हेलो, नमस्कार, आदाब व सलाम। विश्व दर्पण के आज के एपिसोड में आपका स्वागत और खैर मकदम है। आज के एपिसोड में हम बात करेंगे अपने पड़ोसी देश पाकिस्तान की और वहां के वजीर आजम यानी कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की। इमरान खान ने अभी हाल ही में एक ऐसा बयान दिया है जिसे कि पूरे दुनिया के और खास तौर से हिंदुस्तान के डिप्लोमेटिक और पॉलिटिकल सर्कल्स में बहुत मायनों से देखा जा रहा है। हम आपको इस बयान की तफसील बताने की कोशिश करेंगे और साथ ही बताएंगे कि इस बयान से इस पूरे रीजन की और खास तौर से हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात पर क्या असर पड़ सकता है और ये बयान अब इस वक्त क्यों आया है। तो आइए शुरुआत करते हैं सबसे पहले पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की जानिब से दिए गए इस बयान की। गुज़िश्ता इतवार यानी कि 20 मार्च को पाकिस्तान के वजीर आजम इमरान खान ने खैबर पख्तूनख्वा जिले के मालाकंड के एक छोटे से कस्बे दुर्गई में एक बड़े जलसे से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान अपने हमसायों के साथ अच्छे ताल्लुकात कायम करना चाहता है, यानी कि उनका इशारा खुलकर हिंदुस्तान की तरफ था। रैली से खिताब करते हुए इमरान खान ने कहा कि मैं आज हिंदुस्तान को सलाम पेश करता हूं और ये तारीखी तौर पर या हिस्टोरिकली एक पहला मौका है कि पाकिस्तान के किसी प्राइम मिनिस्टर ने इस तरीके की बात कही है। इमरान खान ने कहा कि मैं आज हिंदुस्तान को सलाम पेश करता हूं इसके एक आजादाना यानी कि इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी की वजह से, क्योंकि हिंदुस्तान क्वाड अलायंस का रुकन है जिसमें अमेरिका भी एक मेंबर है, लेकिन उसके बावजूद उसने रूस के ऊपर अपना एक बिल्कुल इंडिपेंडेंट नजरिया रखा है और अपने स्टैंड से वो बिल्कुल नहीं हिला है और अक़वाम मुत्तहिदा यानी यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल में उसने मगरबी दुनिया की जानिब से यानी कि पश्चिमी देशों की जानिब से लाए गए रिजोल्यूशन को स्वीकार नहीं किया और वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। उन्होंने मजीद कहा कि क्वाड ग्रुपिंग जिसमें कि भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान शामिल है, उसका हिस्सा होने के बावजूद हिंदुस्तान एक गैर जानिबदाराना यानी कि नॉन अलाइंड मुल्क रहता है और रूस और अमेरिका दोनों के साथ ताल्लुकात बरकरार रखने में कामयाब रहा है। उन्होंने ये भी कहा कि मैं खुद ये चाहता हूं कि पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी वहां के अवाम के हक में हो जिस तरह हिंदुस्तान अपने शहरियों के हक में बात करता है। ये मजमूई तौर पर एक बहुत बड़ी बात इमरान खान ने कही है कि और उन्होंने जिस तरीके से हिंदुस्तान की तारीफ की है ये भी हिस्टोरिकली पहली मर्तबा हुआ है। दरअसल इससे पहले भी इमरान खान 2 मर्तबा हिंदुस्तान का जिक्र इसी साल कर चुके हैं अपनी मुख्तलिफ तकरीरों में। 7 मार्च को इमरान खान ने एक रैली जिसको कि इस्लामाबाद में हो रही थी, वहां पर उन्होंने मगरबी दुनिया यानी वेस्टर्न नेशंस के मुख्तलिफ एम्बेसडर्स को अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली में यूक्रेन पर रूसी हमले की मजम्मत के लिए पाकिस्तान पर दबाव डालने पर अपनी तनकीद या क्रिटिसिज्म का निशाना बनाया और उन्होंने कहा कि इन एम्बेसडर्स ने या इन राजदूतों ने प्रोटोकॉल तोड़ा है और वो किसी भी तरीके से उस कंट्री की हुकूमत पर दबाव नहीं डाल सकते हैं जहां पर कि वो मौजूद हो या वो तैनात हो। इमरान खान ने अपनी रैली में कहा था कि क्या हम गुलाम हैं कि आप जो कहें हम करते रहें, और इस बयान के बाद से ये देखा जा रहा था कि पाकिस्तान भी यूक्रेन जंग के ऊपर हिंदुस्तान की तरह एक इंडिपेंडेंट स्टैंड लेने की कोशिश कर रहा है। दरअसल खान का गुस्सा 1 मार्च को पाकिस्तान में 22 सिफारती मिशनों के हेड्स की तरफ से यूरोपीय यूनियन के मुख्तलिफ कंट्रीज में शामिल एम्बेसडर्स की जानिब से दिए गए उस स्टेटमेंट पर या उस लेटर पर दिया गया था जिसमें उन्होंने मुतालबा किया था या डिमांड की थी कि पाकिस्तान यूक्रेन में रूस के इक़दामात की मजम्मत करे और अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली की करारदाद की हिमायत करे। ये दूसरी मर्तबा था कि इमरान खान ने यूरोपीय यूनियन मुल्कों की तनकीद या क्रिटिसिज्म किया था और साथ ही उन्होंने उनसे ये भी पूछा था कि क्या वो हिंदुस्तान से भी ऐसा ही कोई डिमांड कर सकते हैं, और उनका कहना था कि शायद नहीं, क्योंकि हिंदुस्तान
اپنی ایک انڈیپینڈنٹ فورن پالیسی بنانے اور اسے آگے لے جانے میں کامیاب رہا ہے، اور وہ نان الائنڈ مینر کے اندر روس اور امریکہ دونوں کے ساتھ چل رہا ہے۔ اس سے پہلے اسی سال کے شروع میں یعنی کہ 14 جنوری کو پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی پالیسی کے بارے میں بات کرتے ہوئے عمران خان نے اس سے پہلے بھی ہندوستان کا ذکر کیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان اور ہندوستان کے تعلقات بہتر ہوں، دونوں ملکوں کے درمیان امن و امان قائم ہو۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ انہوں نے اپنے اس بیان میں اس بات کی کوئی ڈیٹیلز نہیں دی تھی کہ وہ کیا چاہتے ہیں کہ کس طریقے سے ہندوستان اور پاکستان کے تعلقات بہتر ہو سکیں۔ پولیٹیکل اور ڈیفنس اینالسٹ کا ماننا ہے کہ پاکستان کے پرائم منسٹر عمران خان کی جانب سے آیا یہ بیان ایک بہت بڑا بیان ہے، اور اس کے پیچھے ایسا لگتا ہے کہ ان کے ملک میں ان کے خلاف جاری پولیٹیکل اپوزیشن کی وجہ سے بھی ایک کارن ہو سکتا ہے کہ انہوں نے یہ بیان دیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ اٹکلیں بھی لگائی جا رہی ہیں کہ شاید امریکہ کے پریشر میں آنے کے بعد عمران خان لگاتار ایک کے بعد دوسرا اور تیسرا بیان ہندوستان کے حق میں دیتے چلے آ رہے ہیں۔ اپنے 4 سال کے ٹینیور میں ابھی تک عمران خان ہندوستان اور ہندوستان کے پرائم منسٹر کی کافی کرٹیسزم کر چکے ہیں، لیکن اس سال میں یہ تیسرا موقع تھا جب عمران خان نے ہندوستان اور ہندوستان کے پرائم منسٹر کی پرشنسا کی یا پریس کی، اور ایسا مانا جاتا ہے کہ شاید اس کے پیچھے امریکہ کا ایک بڑا ہاتھ ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ پاکستان ہندوستان کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر کرے اور علاقے میں پیس اینڈ سیکیورٹی یعنی امن و امان قائم کرنے میں اپنا ایک پازیٹیو کردار ادا کرے۔ ساتھ ہی ساتھ امریکہ کا یہ چاہنا بھی ہے کہ پاکستان افغانستان میں اپنی انٹرفیرنس بند کرے، اور اپنی خفیہ ایجنسی ISI کے ذریعے وہ جس بھی طریقے سے افغانستان میں کام کر رہا ہے اس پورے طریقے کو ختم کیا جائے۔ لیکن پولیٹیکل آبزرورز کا کہنا ہے کہ جس طریقے سے ابھی فی الحال عمران خان کو پولیٹیکلی اپوزیشن کی طرف سے جو خطرہ ہے، شاید وہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے کہ عمران خان ایسے بیان دینے پر مجبور ہو۔ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ لگتا ایسا ہے کہ عمران خان کو پاکستان کی فوج کی حمایت حاصل نہیں ہے، اور پاکستان میں تاریخی طور پر یعنی کہ ہسٹوریکلی یہ مانا جاتا ہے کہ جب تک کسی بھی پرائم منسٹر کے ساتھ میں فوج شامل نہ ہو تو وہ پرائم منسٹر اپنے پورے 5 سال کی میعاد پوری نہیں کر سکتا ہے۔ ابھی تک دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ کوئی بھی پرائم منسٹر پاکستان میں 5 سال کام نہیں کر سکا ہے، وہ 5 سال کے عرصے سے پہلے ہی یا تو مار دیا گیا یا سطح سے باہر کر دیا گیا، یا اس کے خلاف کوئی اور سازش ہوئی اور اسے جیل میں ڈال دیا گیا۔ اب عمران خان کے 5 سالہ ٹینیور میں صرف 1 سال بچا ہے، اور عمران خان خود چاہتے ہیں کہ وہ اور ان کی پارٹی پاکستانی تحریک انصاف دوبارہ پاور میں آ جائیں، لیکن اس کے لیے ان کو ملٹری کی حمایت بہت زیادہ ضرورت ہے، جو کہ اس وقت کہیں بھی دور دور تک نظر نہیں آ رہی ہے کہ ملٹری ان کے ساتھ ہے، اور شاید ملٹری کے دباؤ اور یا ملٹری کے نان کوآپریشن یا ملٹری کی سپورٹ کے نہ ہونے کی وجہ سے اور امریکہ کی طرف سے بڑھتے ہوئے دباؤ کی وجہ سے پاکستان کے پرائم منسٹر عمران خان اپنی پالیسیز کے اوپر دوبارہ نظر ثانی یا ان کا ریویو کر رہے ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان تعلقات بہتر کرنے میں قائم رہے تو یہ ان کی پولیٹیکل لیگیسی قائم ہو سکتی ہے، اور اس طرح تاریخ میں یعنی کہ ہسٹری میں ان کا نام ہمیشہ کے لیے درج ہو جائے گا۔ پاکستان میں فی الحال عمران خان کو نو کانفیڈنس موشن کا سامنا ہے۔ سپریم کورٹ نے 25 مارچ کو نیشنل اسمبلی میں اس کے اوپر ایک ریزولوشن پیش کرنے کے لیے کہا ہے۔ ہم اپنے دوسرے براڈ کاسٹ میں آپ کو اس ایشو کے اوپر ہونے والی لیٹسٹ ڈیولپمنٹس کے بارے میں بتاتے رہیں گے۔ امید ہے ہمارا آج کا ایپیسوڈ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ کمنٹ باکس کے ذریعے اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کرتے رہیں۔ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔
जय हिंद। मीडिया स्टार वर्ल्ड के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं। और अगर हमारी खबर सच्ची और अच्छी लगे तो अपने व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर अकाउंट पर जरूर शेयर करें।